क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए कराची में बढ़ते फैलते स्ट्रीट क्राइम्स का कुछ अहवाल। वहाँ पे उन्होंने लूटमारी करी है, लेडीज साथ थी। आजकल स्ट्रीट क्राइम आप देख रहे हो कि बढ़ती जा रही है मजीद। सोशल मीडिया के नाते निगाहे ज़द खासो आम होने वाली ये सीसीटीवी फुटेजेस मुल्ज़िमान जिनका ठिकाना जेल की आहनी सलाखों के सिवा कुछ नहीं। ये तमाम अहवाल जानिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। इसको देखो, अभी जैसे मैं ज़िया को बता रहा था ना कि देखिए ज़िया, मैंने जब भी कहा था तुमको कि वो जो ग्राफ है ना, सारे ग्राफिक्स जितना भी किया हुआ है, यही ग्राफिक्स हमारी ओरिजिनल जस्ट अ मिनट। हेलो जी, वालेकुम सलाम। जी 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 जी, ओ हो यस, 100% बिल्कुल ठीक है। ओके अन्ना आपको थोड़ी देर के बाद फ़ोन करेगा। 100% हो। ओके अन्ना, उनको कॉल कर लेना, ये अपने पास रखो, इसमें नंबर जो है ना उसी पर कॉल करना। अच्छा, मैं ये बता रहा था तुमको कि देखो अब हम जिस टर्निंग पॉइंट पर आ गए हैं ना, वो टर्निंग पॉइंट ये है कि अगर इस कार्रवाई को मुस्तकिल हम जारी रखते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि इंशाअल्लाह ताला इन चीज़ों का कलाकमा होने में फिर देर नहीं लगेगी। सर एक्चुअली ये स्ट्रीट क्रिमिनल्स जो है ना सॉफ्ट टारगेट ढूंढते हैं, जैसे मासूम औरतें, बच्चे, बुजुर्ग और कोई तन्हा लोग। बिल्कुल सर, कानून को चाहिए कि जो मुल्जिमान पकड़े जा रहे हैं इनका जल्द से जल्द फैसला किया जाए। 100% होना यही चाहिए और इंशाअल्लाह ताला अब ये वक्त दूर नहीं है कि सब कुछ ऐसा शुरू हो जाएगा। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट के नाते कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 448। स्ट्रीट क्राइम जिनके नाते अक्सर लोग महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात इस बार रहे 454। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में होने वाले मसाइल इस बार रहे 6। चोरी, डिक्वैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के दोष पर ये कार्रवाइयां रहीं 2973। आपने देखा सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। और अब
ہم آپ تمام دوستوں کو لے جا رہے ہیں اس موڑ کی جانب کے جہاں ہم آپ کے لیے پیش کرتے ہیں نئی کیس فائل۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں ہم جس کیس پر کام کر رہے ہیں وہ کراچی کے اسٹریٹ کرائمز ہیں، بالخصوص ایسے کرمنلز کہ جو معصوم خواتین یعنی بہن بیٹیوں کے پرس چھین رہے ہیں، ان کی جیولری چھین لیتے ہیں موقع غنیمت جانتے ہوئے، جو ہاتھ آیا لے اڑتے ہیں۔ اور آخر یہ جرائم پیشہ عناصر کیا سمجھتے رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں، اور ان کے ذہن میں، ان کے وہم و گمان میں کیا ہے کہ کبھی گرفتار نہیں ہوں گے، کبھی پکڑے نہیں جائیں گے۔ یاد رکھیے ناظرین، ہر ملزم کا، ہر مجرم کا انجام آخر کیا ہے؟ جیل کی آہنی سلاخیں اور قانون کا شکنجہ، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ ہم آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کو کچھ ایسے فوٹیجز بھی دکھا رہے ہیں کہ جو سوشل میڈیا کے ناطے نگاہ زد خاص و عام ہو گئے، اور اس کے بعد قانون کے اہلکاروں نے ان جرائم پیشہ عناصر کے تعاقب میں کارروائیاں شروع کی، اور آخر کار ان کا احوال کیا ہوا ہم اس ایپیسوڈ میں آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو شروع کر رہے ہیں آج کے جرم کی داستان۔ تو کراچی میں درجنوں، سینکڑوں، ہزاروں مسائل سر ابھارے نظر آتے ہیں، جن مسائل کا حل کرنے والا شاید کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، جس جانب نگاہ اٹھائیں امید کی کہیں کوئی کرن نظر نہیں آتی۔ اور اسی درمیان جرائم پیشہ عناصر کی بڑھتی ہوئی مجرمانہ کارروائیاں۔ ان تمام معاملات کے باوجود زندگی اسی طرح جاری و ساری ہے۔ آج ہم کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں خاص طور پر وہ احوال ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ جس سے کراچی کے رہنے والے روز ہی نبردازمار رہتے ہیں۔ ناظرین، کراچی میں اچانک ہی پھیلتے بڑھتے جرائم سے قانون کے اہلکار بھی حیران و پریشان رہ گئے۔ اچانک ہی نہیں معلوم یہ جرائم پیشہ عناصر کہاں سے وارد ہو گئے۔ کرنے والوں سے یہ ضرور کہنا چاہتے ہیں کہ خدا را عوام الناس کی زندگیوں کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ مدد ملے اور یہ جو چوریوں کا سلسلہ ہے یہ بہت جلد ختم ہو جائے۔ بائکیں چل رہی ہیں، بیٹریاں چوری ہو رہی ہیں، گھروں میں چوریاں ہو رہی ہیں، ڈاکے ڈلے، بہت کچھ ہو رہا ہے ایسا۔ ناظرین، ایک تو ویسے ہی زندگیاں وسوسوں اور اندیشوں کا شکار ہیں، اور دوسری جانب جرائم پیشہ عناصر کی بڑھتی ہوئی یہ کارروائیاں۔ ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ آخر یہ جرائم پیشہ عناصر کون ہیں، کہاں سے آتے ہیں اور کہاں روپوش ہو جاتے ہیں۔
मैं अपील करता हूँ जहाँ डाकू देखे ना गोली मार दें देखते ही, बस। हम गरीबों को बर्बाद किया हुआ है, पूरा दिन मेहनत करते हैं और वो जो ना लूट मारी करके 1 मिनट में भाग जाते हैं। आजकल स्ट्रीट क्राइम आप देख रहे हो कि बढ़ती जा रही है मज़ीद। इसको कोई देखने वाला ही है ही नहीं, ना पूछने वाला भी नहीं है इसको। कराची में होने वाले ऐसे मसाइल आज फिर यहां के रहने वाले बसने वालों के लिए सुहाने रूह बने हुए हैं। यानी अपने अपने घरों की जानिब आती जाती अवाम रोजाना ही कहीं न कहीं किसी न किसी इलाके में लुटेरों के हत्थे जरूर चढ़ जाती है। नाजरीन, जब माहौल में खौफ और हिरास मुंजमद होकर रह जाए, लोग अपने साये से भी खौफजदा रहने लगे, तो अंदाजा कर लीजिए कि उस मुआशरे का अहवाल और क्या होगा। नाजरीन, ये वो तमाम मामलात जिंदगी हैं कि जिनके बारे में हम अपने प्रोग्रामों के नाते हमेशा से ही कहते चले आ रहे हैं कि खुदारा जराइम पेशा नासिर की सजाओं के लिए ऐसे कवानीन वज़ा किए जाएं कि जिनके नाते मुजरिमों के लिए सख्त तरीन सजाओं का फौरी लागू होना अशअद जरूरी है। वरना शायद ऐसा ही कुछ होता चला जाएगा। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। 31 अगस्त 2020 ख्वाजा अजमेर नगरी पुलिस स्टेशन की हुदूद कराची। FIR नंबर 447/20। ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म ज़ेर दफा 397/34 के तहत ये कार्रवाई की गई। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में हम आपको दिखा रहे हैं कराची में बढ़ते फैलते स्ट्रीट क्राइम्स का कुछ अहवाल। कि कराची का कोई इलाका, कोई महल्ला, कोई शाहरा ऐसी नहीं कि जो जराइम पेशा नासिर से महफूज हो। चाहे रात की तारीकी हो या सूरज की चमकती हुई रोशनी। छीना झपटी, लूट खसोट, जुल्म तशद्दुद के ये मामलात यूं ही जारी रहते हैं। क्या लोग अपनी कीमती अशिया से यूं ही महरूम होते रहेंगे? और इस शहर में बसने वाली माएं, बहनें, बेटियां इन जराइम पेशा नासिर के सबब अपनी खुद एतमादी कब तक खोती रहेंगी? और ऐसे में मुख्तलिफ मकामात पर जराइम पेशा नासिर दनदनाते फिर रहे हैं। अचानक ही सरे राह ये सब कुछ शुरू हो गया। ऐसे में इंसान आखिर क्या करे?
یہاں ہم قانون نافذ کرنے والے اداروں سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ خدارا عوام الناس کی زندگیوں کو تحفظ فراہم کیا جائے، ورنہ یہی سب ہوتا رہے گا۔ پاس گزشتہ ہونے والی کئی کارروائیوں کی جو تمام تر تفصیلات یکجا ہوئیں، انہیں چیک کیا جاتا رہا۔ ہاں اگر تم کہتی ہو تو یہاں سے بھی لے سکتے ہیں، اس میں کوئی ایشو والی بات نہیں ہے۔ ویسے ان کا منظر تبدیل ہونے لگا۔ کوئی ہیلپ کرے گا؟ چھوڑ کوئی ہیلپ کرو یار، ہیلپ! شیٹ! بیچارے بے یارو مددگار جیسے حیرانیوں کے سمندر میں غوطہ زن ہو۔ قانون کے اہلکار اطلاع کے بعد اسی جانب آتے دکھائی دیے۔ ہم میڈیا کے بڑے مشکور ہیں کہ کم از کم ہماری داد رسی یہاں پہ ہو رہی ہے علاقے میں۔ جن لوگوں کا نقصان ہوا اللہ تعالیٰ ان کا نقصان پورا کرنے والا ہے۔ یہاں کھل کے کوئی بھی بولے گا نا قانون صرف غریب کے لیے ہے، امیر کے لیے کوئی قانون نہیں۔ ناظرین یاد رہے کہ ہونے والی 10 وارداتوں کے بعد کوئی ایک کیس رجسٹرڈ ہوتا ہے، ورنہ کون اپنی فریاد لے کر پولیس اسٹیشن جائے؟ یہی سوچتے رہ جاتے ہیں لوگ کہ نہیں معلوم کیا سوال ہوں گے، ہمیں کیا کہنا ہوگا، وہ کیا پوچھیں گے، ہم کیا بتائیں گے، پھر یہ سب کب تک ہوگا؟ بس یہی ہمارا وہ سوال ہے کہ جس کا جواب ہم مستقل تلاش کر رہے ہیں۔ Criminals Most Wanted. کیا نام ہے بھیا؟ محمد حسین۔ والد؟ جمشید احمد۔ رہائش؟ شاہ نواز بھٹو کالونی۔ شاہ نواز بھٹو کالونی، کراچی۔ جی۔ اچھا، عمر کتنی ہے؟ 26 سال۔ 26 سال۔ والد کیا کرتے ہیں؟ والد سیکیورٹی گارڈ ہیں۔ اور بہن بھائی کتنے ہیں؟ 7 بھائی 2 بہن ہیں۔ کیا کیا کرتے ہیں بھائی؟ جلدی جلدی بتاؤ۔ بھائی مزدور ہیں؟ مزدوری کرتے ہیں۔ اور تم بھی مزدوری کرتے ہو؟ جی۔ ہیں؟ جی۔ اب ان وارداتوں کو مزدوری کہتے ہیں کیا؟ نہیں سر، میں کمپیوٹر کڑھائی کا کام کرتا ہوں سر۔ کمپیوٹر؟ ابے ان وارداتوں کو تو کمپیوٹر کڑھائی کا کام کہتا ہے کیا؟ ٹوٹل تمہارے حساب میں وارداتیں کتنی ہیں؟ 7 سے 8 ہیں سر۔ کہاں کہاں کی تھی؟ نیو کراچی میں ہی سر۔ اور اجمیر نگری میں سر، اسی علاقے کی ہیں۔ اچھا،
یہ جو واردات کی تھی پرس چھیننے والی، जी सर जी सर یہ واردات کیسے کی تھی ذرا یہ تو بتاؤ۔ सर लेडीज़ जा रही थी गली में से, ہاں हम लोग बाइक पे आ रहे थे, हमने छीना और चले गए। واہ واہ واہ، کیا بڑا کام کیا تو نے کہ ہم چھینا ہم نے اور چلے گئے۔ کوئی شرم حیا کوئی غیرت کچھ نہیں ہے۔ روز کی کتنی وارداتیں کرتے ہو؟ सर 1 से 2। 1 سے 2۔ جس دن یہ پرس چھینا تھا خاتون سے، जी सर اس دن کتنی وارداتیں کی تھی؟ उस दिन 1 की थी सर। 3 وارداتیں تھیں نا اس دن تو تمہاری؟ नहीं सर 1 थी, उसमें पैसे 500 रुपये निकले थे। پرس میں سے؟ जी सर اور کیا نکلا تھا؟ मोबाइल था 1 सर। اچھا تم نے جب واردات کے لیے اس گلی میں اپنی موٹر سائیکل ڈالی जी सर تو تمہیں یہ خوف نہیں آیا ایک بار بھی کہ اگر کوئی آ جائیں محلے والے، کوئی پڑوسی، کوئی لوگ اور آ کے حملہ کر دیں؟ اس وقت تم نے کیا سوچا؟ کچھ بھی نہیں؟ नहीं सर جو ظلم وحشت و بربریت تم نے مچائی ہے اس کے اوپر کبھی سوچا کہ ہم کیا کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ؟ नहीं सर اس کے بعد اس سے پہلے کون سی واردات تھی؟ सर 31 तारीख को थी, کیا کیا تھا؟ पर्स छीना था सर। دوسری واردات کہاں کی ہے؟ 4 के औसाफ की तरफ से। ہاں औसाफ اوصاف کی طرف 4K میں، जी وہاں پر کیا چھینا تھا؟ जी पर्स छीना था। اس پرس میں کیا نکلا؟ 700-800 रुपये تھے سر۔ اچھا اس کے بعد کون سی واردات پھر؟ سب ایسے گلی میں سے چلتی جا رہی تھی، دیکھتے تھے کوئی ہے یا نہیں ہے، اچھا گلی میں جا رہی تھی پھر کوئی کیا ہوا؟ کوئی ہوتا تھا یا نہیں ہوتا تھا تو بس کوئی نہیں ہوتا تھا تو پھر لے لیتے تھے اس سے، اگر مل گیا تو لے لیا ورنہ چلے جاتے تھے سر۔ اس سے پہلے کون سی واردات کی؟ سر اس سے پہلے یاد نہیں ہے سر، یاد نہیں ہے۔ اس سے پہلے اس سے پہلے بھی سب زور سے بولتے جاؤ نا۔ سب 6-7 کی ہیں، ان میں سے بھی کچھ میں نکلے کچھ میں پیسے نہیں نکلے۔ جو واردات تازہ ترین کی ہے یہ ٹی وی پہ چلتی ہوئی دیکھی تھی؟ نہیں سر سوشل میڈیا پر دیکھا تھا؟ نہیں سر اچھا تو تم جب پرس چھیننے گئے تو تم نے کیا کیا؟ تم کیا کر رہے تھے موٹر سائیکل پر؟ سب میں اترا، میں نے ہاتھ سے لیا اور واپسی بیٹھ گیا۔ شرٹ کون سی پہنی ہوئی تھی تم نے؟ گرین کلر کی تھی، پرنٹ والی سے، گرین کلر کی پرنٹ والی تھی پرنٹ والی ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی، جی۔ ٹھیک ہے، اور پینٹ کون سی تھی؟ پینٹ جینس کلر کی تھی۔ جینس کی پینٹ تھی۔ تم نے کیا سوچا تھا کہ لوٹ مار ہوگی اور کوئی پکڑا ہی نہیں جائے گا؟ اور تم اوپر کیا دیکھ رہے تھے؟ کیمرے ڈھونڈ رہے تھے نا اس وقت واردات کے وقت؟ نہیں سر دیکھ رہے تھے، زور سے بول، زور سے دیکھ رہے تھے سر، کوئی کھڑا ہوا تو نہیں ہے۔ اور اوپر کیمرے بھی ڈھونڈ رہا تھا کہ کیمرے تو لگے ہوئے نہیں؟ نہیں سر ایسا کچھ کبھی سوچا نہیں سر، ہے نا؟ نہیں سر۔ ناظرین میں یہاں ایک بات ضرور یہ کہنا چاہتا ہوں، بتانا چاہتا ہوں کہ آپ غور تو کیجئے، اس کو جس ماں نے جنم دیا ہے اس معصوم عورت کا کیا قصور ہے؟ جس باپ نے اس کو انگلی پکڑ کر اس مجرم کو، اس ملزم کو، اس ڈکیت کو چلنا سکھایا، کیا وہ باپ نے کبھی سوچا ہوگا کہ یہ بڑا ہو کر مجرم بنے گا، ڈکیت بنے گا؟ لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیے، ایک اولاد کے کردار سے، ایک اولاد کے برے عمل سے والدین کو شرمساری جتنی ہوتی ہوگی، کیا اس کا اندازہ ہے؟ میری سمجھ میں ایک بات نہیں آ رہی کہ میں اس مجرم سے، اس ملزم سے، اس ڈکیت سے، اس چور سے میں کیا پوچھوں؟ بس آپ تمام معزز خواتین و حضرات سے ضرور کہنی ہے کہ اپنی اپنی اولادوں کی حفاظت کیجیے۔ خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ غلط سوسائٹی، غلط راہوں پر بچوں کو کام سر کراتے، لے جائیں کو۔ کیا نام ہے؟ شہریار۔ شہریار۔ والد کا نام؟ شکیل احمد۔ شکیل احمد۔ رہائشی؟ شاہنواز بھٹو کالونی۔ اسی نارتھ کراچی میں؟ جی نارتھ کراچی میں۔ عمر کتنی تمہاری؟ 23 سال۔ والدین زندہ ہیں؟ جی دونوں حیات ہیں۔ بہن بھائی کتنے؟ 6 بہن بھائی ہیں میرے کو ملا کر۔ بھائی کتنے؟ 3 بھائی ہیں، 3 بہنیں۔ بہنوں کی شادیاں ہو گئیں؟ نہیں نہیں ہوئی؟ تینوں چھوٹی ہیں۔ تینوں چھوٹی ہیں۔ جب ان کے رشتے آئیں گے تو لوگ یہی بول کے منع کریں گے نا کہ یہ تو ڈکیت کی بہن ہے، اس کے ساتھ شادی کون کرے گا؟ یہی ہوگا نا؟ جی سر۔ غیرت شرم حیا نہیں ہے۔ وارداتیں کتنی ہیں؟ 4 وارداتیں کری ہیں۔ 4 نہیں، 1 کی ہے یار، 3 اور نکال دے اس میں سے، بری بات ہے۔ 1 کی۔ زیادہ وارداتیں نہیں بتاؤ، کم بتا دو۔ 1 واردات صحیح ہے نا؟ 1 کی ہے۔ 1 کی ہے۔ شاباش، خوش رہے، خوش رہے، خوش رہے۔ ابے سیدھی بتاؤ کتنی وارداتیں، ٹوٹل کتنی وارداتیں ہیں؟ 6-7 وارداتیں کری ہیں، 4 ابھی 1 سے 6-7 پر آ گیا؟
कितने कितने पर्स में से पैसे निकलते थे? किसी में से 200 भी निकलते थे, किसी में 300 भी निकलते थे, किसी में 500 भी निकलते थे। यानी गरीब लोगों के ही तुमने काम उतारे हैं ना सारे? जी सर। गरीब माँओं बहनों बेटियों के चीज़ें छीनी हैं। तो अमीर आदमी गरीब आदमी है? गरीब हूँ सर। जिस मुआशरे में गरीब गरीब का लूटने लगे ना, गरीब गरीब का गला दबाने लगे ना, बस उस माशरे की खैर नहीं है फिर। और कितनी वारदातें हैं? और नहीं है सर। अबे बता दो सही, और किस किस इलाके में की है? सच बता रहा हूँ सर। बताओ जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। और नहीं है सर, 1-2 4K की तरफ करी है बस। 4K की तरफ क्या किया था? उससे ही आंटी से पर्स छीना था। आंटी से पर्स छीना था? जब तुम छीन रहे थे तो आंटी ने क्या बोला था तुमको? रुकी हुई होती है, हम हाथ मारते और लेके भाग जाते। नहीं, उन्होंने तो पर्स एकदम तो नहीं दिया था, तुमने 2 दफ़ा छीना था ना। तुम तो मोटरसाइकिल पर थे, तुमने मोटरसाइकिल घुमा के और फिर वापस ला के लगाई थी ना उसके लड़के के लिए। वो पीछे बैठा हुआ था और मैं गाड़ी चला रहा था। चलते हुए हाथ मारते हैं किसी किसी को, किसी किसी के लिए रुकते, जो जिसकी ज़्यादा उम्र होती है तो उसको रुक के ले लेते हैं उससे। जिसकी ज़्यादा उम्र होती है? हाँ, नहीं तो चलते हुए हाथ मारते हैं और भाग जाते हैं। जिनकी ज़्यादा उम्र होती है उनसे रुक के लेते हैं। कभी ज़्यादा उम्र वाले के ऊपर ख्याल नहीं आया कि तुम्हारे वालिद भी हो सकते हैं, तुम्हारा दादा हो सकता है, तुम्हारा नाना हो सकता है, कोई बुज़ुर्ग हो सकता है? आया ख्याल कभी? सर गलती हो गई सर। हाँ गलती हो गई। मैं यही तो इंतज़ार कर रहा था कि तूने अब तक ये बात नहीं की कि गलती हो गई, पहली दफ़ा हुआ है, माफ़ कर दें, आज के बाद मैं शरीफ हो जाऊँगा, नमाज़ें पढ़ना शुरू कर दूँगा। गलती हो गई सर, माजरत है ना? अच्छा, अम्मा को पता है कि तू वारदातें करता है? नहीं। तेरी शादी हो गई है? 2 महीने बाद है, दिसंबर में। 2 महीने बाद? अब तो सेंट्रल जेल में ही होगी तेरी शादी, है बता दूं मैं। जी सर। मैं ये बात ज़रूर कहना चाहता हूं कि 2 महीने बाद इस डकैत से जो अपनी बेटी की शादी कर रहा है, परवरदिगार ने ये मौका फराहम किया है कि अपने मामलात को देखिए, और अल्लाह ने राह रास्त पर आने का एक मौका ये दिया है कि बग़ैर बिना किसी के देखे भाले, बिना तहक़ीक़ किए हुए कभी भी अपनी बहन बेटियों की शादियां न कीजिए, इसलिए कि रिश्ते ऊपर बनते हैं और ऊपर बनने वाले रिश्तों का इंतज़ार कीजिए। और कभी मैं अपनी सारी माँओं से, अपनी बहनों से, अपने बुज़ुर्गों से ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जब भी अपनी बहन बेटियों की शादियों का एहतमाम करें तो उस शादी के एहतमाम के बाद रोने, तड़पने, सिसकने, बिलखने से बेहतर यह है कि पहले तहक़ीक़ कर लीजिए, पहले तफ्तीश कर लीजिए, पहले अच्छी तरह इन्वेस्टिगेशंस करके मालूमात हासिल कर लें कि जिसके साथ आप अपनी बहन या बेटी की शादी कर रहे हैं वो किस अमल और किरदार का आदमी है। जी, तो फिर तुम्हारी 2 महीने बाद शादी थी, है? जी सर। वो शादी तो तुम्हारी हो गई, कैंसिल हो गई ना? पैसे अब तक कितने पैसे जमा किए तूने? पैसे नहीं है सर। कितने जमा किए अब तक? नहीं है सर पैसे। तो शादी कौन कर रहा है? महल्ले वाले, पड़ोसी कर रहे हैं? घर वाले करवा रहे थे, उनके पास ही पैसे नहीं है, इसलिए 2 महीने लेट करवा दिए। अच्छा, अब ये बताओ मेरे, तुम्हारे वालिद करते क्या है? मजदूरी। मजदूरी करते हैं। वो मजदूरी करके तुम जैसी नालायक तरीन औलादों को पालें, हाँ, तुम डकैतियाँ करो, वारदातें करो, और उसके बाद वही वालिदैन अपने खून पसीने की कमाई से तुम्हारी शादियां करें, और फिर वही वालिदैन सारी ज़िंदगी जिन्होंने इनको खिलाया है, इनको पाला है, इनकी बीवियों को पाले, इनके बच्चों को पाले, और उसके बाद तुम रुसवाइयों का तौक़ अपने वालिदैन के गले में डालते हो। गलती हो गई सर, गलती हो गई, क्या कमाल की बात है। अच्छा ये तो मुझे बताओ, तुम जो पहली वारदात तुमने की थी, उस वारदात में वो जो खातून चीख रही थी तो तुमने क्या किया था? पिस्तौल दिखा रही थी निकाल के कि मार दूंगा, जान से चुप हो जा? पिस्तौल नहीं है हमारे पास। फिर क्या था? ऐसे हाथ मार के भाग जाते हैं। उसको हाथ मारा था? हाँ, अगर आ गया तो आ गया, नहीं तो छोड़ देते हैं। कुछ लोगों के जब पर्स तुमने छीने हैं उनमें से दवा की पर्चियाँ भी निकली थी ना, दवाइयों की पर्चियाँ, है ना? नहीं सर। तूने ये नहीं सोचा कि यार जो जिनके पर्स में से पैसों के साथ दवा की पर्चियाँ निकली हैं, पता नहीं वो किस मूजी बीमारी का शिकार होंगे, दवा लेने जा रहे होंगे वो ख़वातीन, माएँ, बहनें, बेटियाँ। कितने बेहिस लोग हो तुम यार। अगर तुम्हारी असली माँओं को भी पता चल जाता ना कि तुम्हें बड़ा होकर ये करना है, तो शायद वो तुम्हारे पैदाइश के बाद ही गला घोट के मार देती, क्योंकि उन
ان خواتین کا, ان ماؤں کا کیا قصور ہے ناظرین, میری سمجھ میں نہیں آتا کہ جن کے پاس یہ اس قسم کی اولادیں پیدا ہوئی ہیں جو تمام عمر کے لیے والدین کے نام پر کلنک کی مانند نظر آتی ہیں. ہم لوگ بیٹھتے ہیں, میٹنگ کرتے ہیں اس پر, ٹھیک ہے؟ کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں ناظرین آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال. ہم نے آپ کو دکھایا کہ کراچی کی شاہراہوں پر کس طرح جرائم پیشہ عناصر دندناتے گھوم رہے ہیں اور معصوم کمزور ناتواں خواتین خاص طور سے ان کا ٹارگٹ ہیں. ہم قانون کے اہلکاروں سے, اعلیٰ عدالتوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ایسے جرائم پیشہ عناصر جب گرفتار ہوں تو جلد از جلد ان کا فیصلہ ہونا چاہیے تاکہ عوام الناس کو چین و سکون میسر آئے اور جرائم پیشہ عناصر عبرت کا نشان بنتے چلے جائیں. بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات, ایسے واقعات, ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے, ہمیں اطلاع دیجیے اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ صیغہ راز پہ رکھا جاتا ہے. cmw@arynews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے, یعنی علی رضا cmw@gmail.com, اور آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا.